अस्सलाम वालेकुम। शहज़ादी वॉइस में खुशामदीद। फलदार दरख्त के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है फलदार दरख्त। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। बहुत साल गुजरे, एक बस्ती में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत नेक और साबिर और शाकिर था। इसका मामूल था कि सुबह सवेरे अजान की आवाज़ पर उठ जाता, वज़ू करके मस्जिद को चल देता, जहाँ नमाज अदा करके कुछ देर के लिए कारी साहब से कुरान पाक पढ़ता, फिर इसका तर्जुमा पढ़ने की कोशिश करता। कोई घंटे भर के बाद जब मस्जिद से घर आता तो इसकी बीवी इसका नाश्ता तैयार कर चुकी होती। नाश्ता क्या होता, बस 2 पराठे अचार के साथ, और करीबी जंगल की तरफ निकल खड़ा होता, जहाँ खूब लकड़ियाँ काट काट कर जब थक जाता तो फिर किसी दरख्त के साए में आ बैठता। करीब ही नदी का साफ शफाफ पानी बह रहा होता। लकड़हारा आराम से अपना नाश्ता खोलकर रुमाल ज़मीन पर बिछा देता और नहायत मज़े से नाश्ता करता। फिर अल्लाह का शुक्र अदा करके ज़रा देर को सुस्ता लेता। कुछ देर के बाद जंगल में घूम फिरकर जंगली फल और मेवे इकट्ठे करता। दोपहर होने से पहले पहले वापस आकर लकड़ियां बाजार में फ़रोख्त करके घर आ जाता। घर आकर सारे पैसे अपनी बीवी को थमा देता और मेवे बच्चों को दे देता। वो अपना शाम का वक्त बस्ती के लोगों के दुख सुख में गुजार देता। साथ ही साथ मस्जिद में नमाजें भी अदा करता रहता। बस्ती के सारे बड़े बूढ़े अब्दुल्ला लकड़हारे की बहुत इज्जत करते, इससे मोहब्बत करते थे, क्योंकि वो हर किसी के काम आया करता था। वो बात भी खरी और साफ साफ करता, झूठ के करीब भी ना भटकता। इसका इस बात पर पुख्ता यकीन था कि झूठ बोलने से घर से रहमत और बरकत दोनों उठ जाती हैं। एक दिन का जिक्र है कि लकड़हारा जंगल में लकड़ियां काट रहा था कि इसने कहीं से किसी के रोने की आवाज़ सुनी। इसने अपना हाथ रोक लिया और पूरी तवज्जो से इधर उधर का जायज़ा लेने लगा। आवाज़ किसी बच्चे की मालूम हो रही थी जो सिसकियाँ ले लेकर रो रहा था। अब्दुल्ला रहमदिल तो था ही, फ़ौरन काम छोड़कर बच्चे की तलाश में निकल खड़ा हुआ। वो झाड़ियों और दरख्तों को गौर से देखता हुआ आवाज़ की सिमत बढ़ने लगा। थोड़ी ही दूर इसने झाड़ियों के करीब एक बड़े से दरख्त के पीछे देखा तो एक बच्चा था जो आंसुओं से तर चेहरे के साथ दरख्त से टेक लगाए ऊँघ रहा था। शायद रोते रोते थक कर नढाल हो गया था। अब्दुल्ला चंद लम्हे से देखता रहा। इस कदर खूबसूरत और प्यारा बच्चा इसने सारी बस्ती में नहीं देखा था। सुभान अल्लाह, इसके दिल ने बेख्तियार अपने रब की तारीफ़ की जिसने इस बच्चे को ऐसी प्यारी सूरत से नवाज रखा था। अब्दुल्ला इसके करीब गया। घास पर चलते हुए जब सूखे पत्तों से चरचर की आवाज़ निकली तो बच्चे की आंख खुल गई। वो सहमी सहमी नज़रों से अब्दुल्ला को देखने लगा। लकड़हारे ने प्यार से इसके सर पर हाथ फेरा तो बच्चा इससे लिपट गया। मालूम हुआ कि वो अपनी माँ के साथ अपनी खाला के घर जा रहा था जो जंगल के दूसरी तरफ एक गांव में रहती है। न जाने किस तरह वो जंगल में रास्ता भूलकर माँ से बिछड़ गया और इसे तलाश करते करते थक कर अब यहाँ बैठा अपनी बेबसी और बेचारगी पे आंसू बहा रहा था। वो अब्दुल्ला के साथ इसके घर चलने को तैयार हो गया। घर आकर वो अब्दुल्ला के बच्चों में घुल मिल गया। अब्दुल्ला की बीवी भी बहुत नेक फितरत औरत थी। इसने भी बच्चे को खूब प्यार किया। ये सोचकर इसका दिल भी परेशान हो गया कि न जाने किस माँ का बेटा इससे बिछड़ गया है। यूं प्यार मोहब्बत की छाँव में वो पलने लगा। बच्चे ने अपना नाम शान बताया। वो था भी बड़ी आन बान और शान वाला। चंद ही रोज़ में सब घर वालों ने महसूस किया कि शान अच्छी आदतों का मालिक नहीं है। वो अपनी शक्ल सूरत पर नाज करता, गरीबों से दूर भागता और अमीर बच्चों की खुशामद करता, जबकि अब्दुल्ला के बच्चे इससे मुख्तलिफ थे। वो शक्ल सूरत के लिहाज से तो आम से बच्चे थे, लेकिन अखलाक अच्छे और आला औसाफ के मालिक थे। अब्दुल्ला जब भी शाम के वक्त बस्ती के बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारता तो शान की किसी न किसी बुरी आदत के बाइस इसे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता। एक रोज़ तो हद ही हो गई। बस्ती का एक लड़का बूटा रोता हुआ अब्दुल्ला के पास आया और बताया कि शान इसे अपने साथ खेलने नहीं देता। हालांकि बूटे ने खेल में कभी बेईमानी नहीं की, किसी को उल्टे सीधे नाम से भी नहीं पुकारा। अब्दुल्ला फ़ौरन इसके साथ जाने के लिए उठ खड़ा हुआ और इसे प्यार करते हुए दिलासा दिया कि मैं शान से जाकर बात करता हूँ, वो तुम्हें ज़रूर खिलाएगा। शान से जब बात हुई तो इसने टका सा जवाब दे दिया, अब्बा मैं इसे हरगिज़ नहीं खेलने दूंगा। देखते नहीं इसका रंग कितना काला है, बिल्कुल इस जैसा। इसने दरख्त पर बैठे कौवे की तरफ इशारा किया तो दूसरे लड़के हंस पड़े। शान पुत्र, ऐसा तो ना कहो, ये रंग और रूप तो अल्लाह ताला ने बनाए हैं, इस पर किसी इंसान का क्या इख्तियार है। लकड़हारा दिल ही दिल में कांप उठा। शान बूटे की तरफ देखकर इसका मजाक उड़ाते हुए बोला, अब्बा जिसकी सिफारिश लेकर तू आया है ना, ये अंदर से बड़ा खोटा है। हर एक से नंबर बनाने की खातिर मिलता है और ऐसे जाहिर करता है कि जैसे इसे सबसे अजीज़ वही है। शान ने एक फितरत नफ़रत भरी निगाह इस पर डाली। ये तो इसका आला अखलाक है भाई, अब्दुल्ला ने प्यार से बूटे के सर पर हाथ फेरते हुए कहा।
عبداللہ جانتا تھا کہ بوٹا 5 وقت کا نمازی ہے، وہ اسے اکثر مسجد میں نظر آتا رہتا تھا، اخلاق وہ بھی اعلیٰ اور اس کالے کلوٹے کا۔ شان نے بڑے غرور سے بیٹ کو ہوا میں لہراتے ہوئے بوٹے کو دیکھا جو سہم کر عبداللہ کے پیچھے ہو گیا۔ شاید اسے لگا کہ شان اسے بیٹ مارنے لگا ہے۔ بوٹے کی اس بے اختیار گھبراہٹ پر شان کو بہت لطف آیا اور اس نے ایک زوردار قہقہہ لگایا۔ عبداللہ خاموشی سے گھر لوٹ آیا۔ کاش مجھے پتا ہوتا کہ یہ اتنا مغرور اور بد دماغ ہے تو میں کبھی گھر نہ لاتا۔ وہ سوچوں میں ڈوبا ہوا چپ چاپ مسجد کی طرف چل دیا کہ مغرب کا وقت ہونے والا تھا۔ بوٹا بھی آہستہ آہستہ اس کے پیچھے چلتا ہوا آ رہا تھا، بجھے دل اور بوجھل قدموں سے۔ عبداللہ نے مسجد کے قریب جا کر بوٹے کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا، بوٹے پتر تو دل میلا نہ کر، میں کل جنگل سے تیرے لیے لکڑی کی تلواریں بنا کر لاؤں گا، پھر تم میرے بچوں سے کھیلا کرنا اور شان کے لیے بھی دعا کرنا۔ میں بھی دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اس میں عاجزی پیدا کر دے، اس کے اخلاق بھی اچھے کر دے۔ پتر، انسان اعلیٰ اخلاق اور اچھے اعمال سے بڑا بنتا ہے، رنگ پر فخر سے نہیں۔ سیانے کہتے ہیں کہ جتنا کوئی جھکتا ہے اتنا ہی اللہ تعالیٰ اسے عزت دیتا ہے۔ عبداللہ نے بوٹے کے شانے تھپتھپاتے ہوئے آہستہ کہا۔ بوٹا اپنا سارا دکھ بھول کر تلواروں کے شوق میں جلدی سے مسجد کے اندر داخل ہو گیا۔ عبداللہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھتا رہا اور دعا کرتا رہا کہ کاش شان بھی اسی طرح نمازی بن جائے، اسی طرح پیار اور محبت کرنے والا اور بڑوں کا ادب کرنے والا بن جائے۔ اس بات کو 7-8 دن بھی نہ گزرے تھے کہ ایک دن اچانک شان کو خارش شروع ہو گئی۔ بس پھر کیا تھا، بستی کے دوسرے بچوں نے اس کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا، بلکہ جیسے ہی وہ کھیلنے کے لیے گھر سے باہر نکلتا لڑکے اس سے دور بھاگتے جاتے اور کہتے جاتے، بھاگو بھاگو، خارشی آ گیا، خارشی آ گیا۔ شان دل ہی دل میں پیچو تاب کھا کر رہ جاتا مگر کچھ کر نہ سکتا۔ عبداللہ نے گاؤں کے حکیم صاحب سے اس کا علاج تو کروایا مگر خاص فائدہ نہ ہوا۔ خارش کی وجہ سے اس کے تمام دوست اس کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، البتہ ایک بوٹا تھا جو روزانہ عصر کی نماز پڑھ کر اس کے گھر آتا اور اس کے ساتھ مغرب کی نماز تک وقت گزارتا، اسے تسلی دیتا اور اس کے لیے دعا کرتا، اور شان دل ہی دل میں شرمسار ہوتا۔ اس دن جمعہ تھا۔ عبداللہ اور اس کے بچے نہا دھو کر جمعہ پڑھنے کی تیاری کر رہے تھے۔ عبداللہ کی بیوی نے شان کو بھی نہانے کا کہا اور اس کے کپڑے غسل خانے میں رکھ آئی۔ شان نے نہا کر کپڑے بدلے اور کنگھی کرنے کے لیے جب شیشے کے سامنے کھڑا ہوا تو شیشے پر نظر پڑتے ہی اس کی ایک چیخ سی نکل گئی۔ یہ وہ شان تو نہ تھا، اس کا چہرہ عجیب و غریب وحشت زدہ لگ رہا تھا۔ خارش کرنے سے اس کے چہرے پر جگہ جگہ دانے نکل آئے تھے اور خراشیں بھی پڑ گئی تھیں۔ عبداللہ جو وضو کرتے ہوئے اس کو بھی دیکھتا جا رہا تھا اور اس کی دلی کیفیت کا اندازہ لگا رہا تھا، اب جو اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے دیکھے تو پاس آ کر محبت سے بولا، شان پتر، بوٹا یاد آ رہا ہے نا؟ تم نے اس کے ساتھ کبھی اچھا سلوک نہیں کیا، اب تمہیں احساس ہو ہی رہا ہوگا، تو پھر آؤ مسجد چلتے ہیں، نماز جمعہ ادا کرو، اپنے رب سے اپنے غرور اور تکبر کے لیے توبہ کرو اور بوٹے سے بھی گلے ملو۔ مجھے اپنے اللہ کی رحمت پر پورا بھروسہ ہے، وہ تمہیں خارش سے نجات ضرور دے گا۔ حکیم صاحب کہہ رہے تھے کہ دوا اور دارو تو میں کر رہا ہوں مگر آپ لوگ بھی دعا کریں، اللہ پاک رحمت کر دیں گے۔ عبداللہ پیار سے آہستہ آہستہ بولتا رہا۔ شان بے قراری سے عبداللہ کے گلے لگ گیا۔ ابا، مجھے معاف کر دو، میں نے تیرا دل دکھایا ہے، اور بوٹا، اس نے تو میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ اللہ مجھے اس مرض سے آرام دے دے تو پھر دیکھیے گا کہ میں ایک نیک انسان بن جاؤں گا، اور ہاں، آج میں بھی جمعہ پڑھنے جاؤں گا، آج کے بعد تو مجھے نمازی ہی دیکھے گا۔ اللہ کے فضل سے شان نے ایک عزم سے وعدہ کیا۔ عبداللہ خوشی سے نہال ہوتے ہوئے بولا، شان پتر، سیانے کہتے ہیں کہ پھلدار شاخ ہمیشہ جھکی ہوتی ہے جبکہ ٹنڈ منڈ شاخ اکڑی رہتی ہے۔ تم پھلدار شاخ بنو جو جھکی ہی رہتی ہے، دوسروں کو پھل بھی دیتی ہے اور فائدہ بھی پہنچاتی ہے۔ جو عالی ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کر ملتے ہیں، سراہی سر نگو ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ۔ ختم شد۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ کیپ واچنگ شہزادی وائس۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔